अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं लबज़ार प्रोग्राम। मैं हूं आदिल जिलानी। व्यूअर्स, पिछले हफ्ते आपने देखा वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने तूफ़ानी दौरे किए अंदरूनी सिंध, उससे पहले ठट्ठा गए और फिर हैदराबाद में गए और अरबों रुपए की स्कीमों का उन्होंने ऐलान किया। हैदराबाद के अंदर यूनिवर्सिटी बनाने का ऐलान, एयरपोर्ट, मेट्रो ट्रेन, इसके अलावा अरबों रुपए के जो डेवलपमेंट फंड्स हैं उसका ऐलान किया। मेयर और डिप्टी मेयर के लिए भी उन्होंने 50-50 करोड़ रुपए का ऐलान किया। इसके अलावा हम अगर पंजाब में देख लें तो वहाँ पर जरदारी साहब बड़े एक्टिव हमें नज़र आ रहे हैं। तो ऐसा लग रहा है कि ये 4 साला जो मुफाहमती जो दौर था नून लीग का और पीपल्स पार्टी का, उसका बिल आखिर इख्तिताम हुआ, यह आगाज़ हुआ है। बहरहाल तो इलेक्शन की सियासत जो है वो हमें नज़र आ रही है और इसी इलेक्शन की सियासत के पेश नज़र अभी बहुत बड़े बड़े दावे भी किए जा रहे हैं, नारे भी लगाए जा रहे हैं कि हम आवाम की ज़िंदगियों को तब्दील कर देंगे। सिंध के अंदर एक बुनियादी तब्दीली हम लेकर आएंगे, आवाम की ज़िंदगियों में एक बड़ा और फंडामेंटल चेंज लाएंगे। तो आज अभी तक तो ऐसा नहीं हुआ, कोई फंडामेंटल चेंज हमें नज़र नहीं आया। आवाम महंगाई का रोना रोते हैं, अभी भी बिजली का रेट बहुत महंगा है। अगर हम मईशत की हम बात कर लें तो $5 बिलियन जो है वो एक्सपोर्ट्स गिरी हैं। बजट खसारा $20 अरब से ज़्यादा है और शायद $30 अरब को टच कर ले साल के आखिर तक। 23,000 अरब रुपए के कर्जे पहुंच चुके हैं। तो इस पूरे कॉन्टेक्स्ट में जो डिलीवरी है और जो गवर्नेंस है उस पर बड़े सवालिया निशान उठते हैं। तो बात हम करेंगे सिंध की गवर्नेंस और सिंध की जो डिलीवरी है उसके हवाले से कि कितना फंडामेंटल चेंज आया है। और अभी रिसेंटली हमने देखा कि जरदारी साहब ने कहा कि हमारा 4 साला जो मुफाहमती सियासत है उसको हमने खुदाफिज कर दिया और पंजाब में नई इनिंग खेलेंगे। वज़ीर आज़म साहब ने कहा कि कराची में जो कूड़े के ढेर हैं अगर उस पर नज़र डाली जाए तो पीपल्स पार्टी किस बात का वोट मांगती है। इमरान खान साहब ने कहा कि दोनों मैच फिक्सिंग के माहिर हैं और मैच फिक्सिंग चल रही है, नूरा कुश्ती चल रही है। तो तीनों लीडरान के बयानात हमें देखने को मिल रहे हैं। और दूसरी तरफ पैनामा के केस, तो क्या ये पैनामा के पेश नज़र ये कोई नई अलाइनमेंट बनने जा रही है? और इस पूरे कॉन्टेक्स्ट में पीटीआई कहाँ खड़ी है, अवाम कहाँ पर खड़ी है, पाकिस्तान की मईशत कहाँ पर खड़ी है और गवर्नेंस के मसाइल हल हो पाएंगे या नहीं, ये बहुत बुनियादी सवालात हैं। इस पर आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे। टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद है अयाज लतीफ़ पलीजो साहब, सदर हैं अवामी तहरीक के, प्रोग्रेसिव नेशनलिस्ट हैं और सिंध की डिलीवरी पर, गवर्नेंस पर अक्सर सवालात उठाते हैं। सर बहुत शुक्रिया मुझे ज्वाइन करने का। इसके अलावा स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं नाज बलोच साहिबा, पीटीआई की रहनुमा हैं। नाज, थैंक यू वेरी मच, आपका बहुत शुक्रिया। अयाज साहब, मैं सबसे पहले आपका मौक़िफ़ लेता हूँ। सर आप कैसे देख रहे हैं ये सिंध के अंदर जो गवर्नेंस के जो मसाइल हैं, जो मियाँ साहब के तूफ़ानी दौरे हैं, पीपल्स पार्टी ने 8-9 साल में यहाँ पर कोई फंडामेंटल चेंज वो नहीं लेकर आए और सिर्फ बातें यहाँ पर की गई हैं। और इस कॉन्टेक्स्ट में जो मियाँ साहब आए हैं, आप समझते हैं कोई बुनियादी तब्दीली आएगी? बुनियादी बात यह है कि आपको मियाँ नवाज शरीफ साहब की बातचीत में, आसिफ जरदारी साहब के पंजाब के टूर की बातचीत में कहीं पाकिस्तान नजर आ रहा है बातचीत में? यानी पाकिस्तान का फ्यूचर क्या होगा, इन 20-22 करोड़ लोगों का फ्यूचर? मेरी पार्टी आगे निकल जाएगी, पीपल्स पार्टी जीत जाएगी, TMNN जीत जाएगी, फला जीत जाएगी, तो पाकिस्तान कहाँ है? इन फिल इन दी ब्लैंक्स में पाकिस्तान की मईशत कहाँ जा रही है, पाकिस्तान की एक्सपोर्ट क्यों कम है, पाकिस्तान की जो स्टैंडिंग है इंटरनेशनल कम्युनिटी में वो क्या है, पाकिस्तान में जो एनर्जी क्राइसिस है उसका कहीं रेफरेंस नजर आता है पीपल्स पार्टी या TMNN की लीडरशिप में? खुसूसन पीपल्स पार्टी ने अपने दौर में जो बजट खसारा बढ़ा दिया वो अब जाके $20 अरब तक पहुंच गया है और 23,000 अरब से ज्यादा आपके कर्जे हैं। इनके हवाले से पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने इनको क्यों नहीं जकड़ा, पाकिस्तान की अदलिया इनसे क्यों नहीं पूछती जरदारी साहब से कि आपके पास 5 साल हुकूमत थी, अब आप 4 साल से में बैठे हैं। आपकी सिविल मीडिया ने कभी पीपल्स पार्टी से पूछा है कि आप कह रहे हैं कि पंजाब में हम डिलीवर करने जाएंगे, आपके सिंध को क्या डिलीवर किया? घर के बच्चे मर रहे हैं, अभी तक मर रहे हैं। शिकारपुर, जेकबाबाद, कदकोट, घोटकी, अछड़ो थर, खैरपुर के नारा के इलाके, कोहिस्तान, थाना बुला खान, वहाँ लोगों के पास पीने का पानी नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने आपको कहा है कि सिंध के लोगों को जहरीला पानी पिलाया जा रहा है।
آپ کے سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ کیا سندھ کے لوگ مفتوح علاقہ ہیں، ان سے دشمنی ہے کیا؟ آپ کی سپریم کورٹ اور اعلیٰ عدالت نے کہا ہے لاڑکانہ کی بجٹ پہ کہ ایک گھر تو ڈائن بھی چھوڑ دیتی ہے. تو یہ ہے وہ ڈیلیوری کو لے کے زرداری صاحب پنجاب میں جائیں گے اور کہیں گے کہ ہم نے یہاں دودھ اور شکر کی نہریں اور شہد بہ رہا ہے دریاؤں میں، اس لیے اب پنجاب کو سنوارنے آئے ہیں. یہ تو مزاق. ٹھیک ہے، تو ایاز صاحب یہ بتائیں سر، یہ جو پچھلے 4 سالوں میں تو کوئی ہمیں انہوں نے سندھ کے دورے نہیں کیے، اور آخری 5ویں سال انہیں سندھ پھر کیوں یاد آ گیا؟ یہ اربوں روپے کے جو فنڈز ہیں، ٹھیک ہے، سندھ کی گورننس پر تو ہم سوال اٹھاتے ہیں، لیکن میاں صاحب یہ جو وزٹ کر رہے ہیں اور اربوں روپے کی اسکیموں کا اعلان کر رہے ہیں، یہ پھر لالی پاپ ہیں. جناب علی، یہی تو ریزرویشن ہے سندھ کے تمام لوگوں کو. آپ نے جو گرم جوشی کم دیکھی ہے سندھ میں میاں صاحب کے دورے کے حوالے سے، اس کی وجہ یہی تو ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ میاں صاحب نے 2012 اور 13 کی الیکشنز میں جو وعدے کیے تھے پورے پاکستان سے، خصوصاً سندھ سے، کچھ لوگوں کے ساتھ ایگریمنٹ کیے، کچھ کے ساتھ ان کے ٹاک چلے، ایک 10 جماعتی اتحاد بنا، اس میں PMLN اس کا حصہ بھی، اس سے طے ہوا کہ سندھ کے لوگوں کو ڈیلیور کیا جائے گا پورے پاکستان کو. پنجاب بھی ہمارا ہے، بلوچستان اور KP کے بھی ہمارا ہے، سندھ بھی ہمارا ہے. تو نظر کیا آیا آپ کو؟ نظر یہ آیا کہ ایک بڑے ٹھیکیدار صاحب نے ایک پیٹی ٹھیکیدار پیپلز پارٹی کو ٹھیکہ دے دیا سندھ کا کہ بھائی گھوڑا دوڑاؤ. مغلوں کے دور میں سنتے تھے نا، گھوڑا دوڑاؤ، سورج غروب ہوتے ہوئے گھوڑا جہاں تک کا چکر لگا کے آیا وہ علاقہ فلاں کا ہوا صاحب کا. اب وہ صاحب کا جو علاقہ ہو گیا ہے زرداری صاحب کا، اس میں آپ اور ہم بستے ہیں. کراچی میں کچرے کے ڈھیر ہیں، کراچی میں صاف پانی نہیں ہے، کند کوٹ میں لوگ مر رہے ہیں بھوکوں سے، نوکریاں نہیں ہیں، گھر میں بچوں کو گندم میں مٹی ملا کے دی جا رہی ہے. یعنی اس طرح کا ایتھوپیا میں اور سوڈان میں بھی نہیں ہوتا ہوگا. یہ بھوک و حرام بھی اس قسم کا اثر نہیں کرتی ہوگی لوگوں کے ساتھ. درست بات ہے. اور ابھی ریسنٹلی جو واٹر ریفارم کمیشن آیا سر، اس رپورٹ میں تو پورے سندھ کو کھول کر رکھ دیا ہے کہ کراچی سے تھرپاکر تک نہ تو کوئی ٹریٹمنٹ پلانٹ چل رہا ہے اور نہ سیوریج پلانٹس چل رہے ہیں. تو 80% عوام گندا پانی پی رہے ہیں. سر میرے ساتھ لائن پہ رہیے گا، میں اس حوالے سے بات کرتا ہوں. ناز، آپ کیسے دیکھ رہی ہیں یہ جو نئی الائنمنٹ بن رہی ہے، یہ پیناما کے کانٹیکس میں بن رہی ہے یا واقعی میاں صاحب سنجیدگی کا مظاہرہ کر رہے ہیں سندھ میں بنیادی تبدیلی لانے کے لیے؟ دیکھیں، میں سمجھتی ہوں کہ پیناما کا جو فیصلہ ہوگا یہ پاکستان کا مستقبل طے کرے گا. یہ پاکستان کے مستقبل کو ڈیفائن کرے گا کہ پاکستان آگے کس راستے میں کس سمت میں جائے گا. آج سے پہلے، اب سے پہلے، اس حکومت سے پہلے کبھی بھی میاں محمد نواز شریف ہو یا پاکستان پیپلز پارٹی ہو، ان کو اس قسم کی سٹرونگ اپوزیشن کا کبھی سامنا نہیں ہوا. ہمیشہ مکمکہ اور ہمیشہ مفاہمت کی سیاست کی بنیاد کے اوپر حکومت کی گئی. اور ہم نے دیکھا کہ NRO کیا تھا. واٹ واز NRO؟ یہی NRO کر کے آپ نے مشرف کو ریڈ کارپٹ دیا، اس کے بعد پھر مکمکہ ہوا، جی 5 سال آپ کی باری، 5 سال ہماری باری. ان کی باری تھی، یہ چپ تھے، میاں صاحب چپ تھے. میاں صاحب کی باری آئی، زرداری صاحب بڑے خاموشی سے، پیپلز پارٹی کے لوگ آدھی سے زیادہ ان کی پوری کیبنٹ اٹھ کے دبئی چلی گئی. اب آئے ہیں. حیران کن بات ہے کہ جس قسم کا VVIP پروٹوکول دیکھنے میں آ رہا ہے، تو میں تو حیران ہوں. جن پہ اکنامک ٹیررزم کے بڑے بڑے کیسز چل رہے تھے، ECL پہ نام تھے، آج وہ لوگ اتنے شاہانہ ٹھاٹ اور بالکل زبردست پروٹوکول کے ساتھ گھوم رہے ہیں. یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے یہ آپس کی مکمکہ ہے. یہ اس لیے ہو رہا ہے تاکہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے ان کی کرپشن کے اوپر اور ان کے جتنے وزراء ہیں ان کے اوپر جو الزامات ہیں ان کو دھو لیا جائے، تاکہ وہ پیناما میں ان کا سپورٹ کریں. اور یہی ان کا مقصد ہے. آپ دیکھیں سندھ کے اندر جو اربوں روپے کی ٹھٹا میں آ کے بھی اناؤنسمنٹ کر کے گئے، لیکن اگر وہ ٹھیک ہے، اس حوالے سے بہت سارے سوالات ہم نے پہلے بھی اٹھائے، لیکن سندھ کے اندر اگر پیپلز پارٹی گورن کرنے کے قابل نہیں رہی، کسی ادارے کو انہوں نے متحرک نہیں کیا، کوئی ریفارمز نہیں لائے، تو اگر میاں صاحب آ کے ڈیلیور کر دیں آخری سال ہی تو ایٹ لیسٹ بھلا ہو جائے. بڑی بات تو یہ ہے کہ کون یہ تو چور مچائے شور والی بات ہے. میاں صاحب خود جو ہے ان کے اوپر الزامات ہیں. ملک کا وزیر خزانہ، فائنانس منسٹر منی لانڈرنگ کے ایفیڈیوٹ سائن کر چکا ہے. وہ ملک کا وزیر خزانہ ہے. نیب کے لیے سپریم کورٹ خود کہہ چکی ہے کہ نیب دفن ہو چکی ہے، ایکسپائر ہو چکی ہے. دیر آئے درست آئے. اگر کچھ ڈیلیوری ہوتی ہے، اگر اس کا 20% 30% ڈیلیوری ہوتی ہے تو عوام کو تو کچھ مل جائے گا نا. نہ کراچی میں یہاں پینے کا پانی نہیں ہے، کچرا ہے، یہاں پر گند ہے، انٹیریئر سندھ بھی فارغ ہو گیا، وہاں بھی کوئی ڈیلیوری ہمیں نظر نہیں آتی. تو واٹ آئی ایم سیئنگ کہ اگر کچھ ڈیلیور ہوتا ہے تو عوام کو کچھ تو ملے. ایکشن سپیک لاؤڈر دین ورڈز. میاں صاحب جتنی بھی بڑی بڑی
जो है भड़के मार लें, जितनी बड़ी बड़ी स्टेटमेंट्स दे में, ये सिर्फ हवाई तौर Substance नहीं है ये इस वहाँ के अस्पतालों का हाल देखा है, वहाँ स्कूल्स का हाल दिया, सिर्फ मैं पंजाब पे आता हूँ, मैं पंजाब पे आता हूँ। एक सेकंड, नाउ मैं अयाज साहब को ले लूँ। अयाज साहब, आप समझते हैं कि किसी हद तक संजीदगी का मुजाहरा मियाँ साहब इस बार कर रहे हैं? सी पैक के हवाले से आप देखें, इसके अलावा कुछ रिफॉर्म्स लाने की उन्होंने कोशिश की है। फिर यहाँ पर नेशनल लेवल पर जो मुफाहमती सियासत होनी चाहिए थी कोर इश्यूज पे, टेररिज्म पे, इसके अलावा फॉरेन पॉलिसी फ्रंट पे, इकोनॉमिक फ्रंट पे, उसकी जिम्मेदार तो फिर दूसरी सियासी जमातें भी हैं। तो सिंध के कॉन्टेक्स्ट में अगर वो यूनिवर्सिटी बनाने का ऐलान करते हैं, कुछ डेवलपमेंट फंड्स ही दे देते हैं, 50 करोड़ रुपया मेयर को, डिप्टी मेयर को, अगर कुछ डिलीवर हो जाता है और ग्राउंड लेवल पर, तो आप समझते हैं कुछ तो मिलेगा आवाम को? देखिए, इस बात के 3 पहलू हैं। पहला पहलू तो ये है कि बहैसियत एक पाकिस्तानी शहरी के, बहैसियत एक सिंध के शहरी के, मैं वेलकम करता हूँ मियाँ नवाज शरीफ साहब के सिंध आने को, और हमको वेलकम करना चाहिए PMLN को, PTI को, जमात इस्लामी को, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को पाकिस्तान के तमाम शहरों और इलाकों में। ये रवैया नहीं होना चाहिए कि ये फला सूबा उसका है, ये नो गो एरिया है। नो गो एरिया का कंसेप्ट थोड़ी है कि इस इलाके में फला क्यों आता है, जिस तरह पीपल्स पार्टी करती है। पूरा पाकिस्तान मियाँ नवाज शरीफ साहब का है, जहाँ चाहे। पूरा पाकिस्तान इमरान खान का है, पूरा पाकिस्तान बिलावल भुट्टो का है और सिराजुल हक साहब का है, जहाँ चाहे जाए। नो गो एरिया नहीं होनी चाहिए, एक बात। दूसरा पहलू जो है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब ने जो प्रोजेक्ट अनाउंस किए हैं हैदराबाद के लिए, उसमें एयरपोर्ट या यूनिवर्सिटी या उसमें मेट्रो बस, उसको भी हम वेलकम करते हैं। देर सवेर मगर अनाउंस हुआ है। मगर क्या इसमें ये जवाब दिया जाएगा कि आखिरी 5-6 माह से हमने अनाउंस किया, फिर हुकूमत चली गई या दौर खत्म हो गया, इसलिए कंटिन्यू नहीं कर सके, जिस तरह पीपल्स पार्टी हमेशा करती थी 88 और 90 में कि हम कर रहे थे, मगर बेचारी बहन हुकूमत खत्म कर दी जालिमों ने। तो क्या आखिरी लम्हों में ये कहा जाएगा? इट इज टू बी सीन। तीसरी बात इसका फैसला है कि ये मंसूबे 4 साल पहले क्यों नहीं अनाउंस हुए, और सिर्फ हैदराबाद क्यों? सिर्फ फॉर एग्जाम्पल मेरा शहर जुमशाही गांव हो तो सिर्फ मेरा गांव क्यों? और दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि सिंध के अंदर 88 के बाद एटलीस्ट हमने देखा कि जो पीपल्स पार्टी है और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट है, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट जो है वो स्टिक हो गई टूवर्ड्स शहरी सिंध, और पीपल्स पार्टी ने देही सिंध जो है वहाँ पर विराजमान होगी। तो एक ने सिंध कार्ड खेला, दूसरे ने महाजर कार्ड खेला, और इसी कशमकश में उन्होंने अपना स्ट्रॉन्ग होल्ड कहीं ना कहीं अपना बनाया है। लेकिन अवाम को जो गवर्नेंस और जो डिलीवरी करनी चाहिए थी, जो बेहतर जो रिफॉर्म एजेंडा देना चाहिए था, वो नहीं दिया। इसी हवाले से काफ़ी हद तक सवाल उठता है। मुझे ब्रेक लेनी है और ब्रेक से आने के बाद इस हवाले से बात करेंगे कि मियाँ साहब ने पंजाब के अंदर क्या डिलीवरी की है, और रब्ता करने की कोशिश करेंगे के अंदर भी वहाँ पर फुलैली नहर के अंदर जो सारा जो सीवरेज जाता है वही आवाम को मिल रहा है। इसी तरह लाड़काना के अंदर और जो RO प्लांट्स लगाए हैं उस पर भी बहुत सवालात उठे हैं। जो यहाँ की जो इन्वायरमेंटल एजेंसी है उसने भी एक धेले का काम नहीं किया, तो बहुत सीरियस सवालात उठे। लेकिन मेरा सवाल ये है PTI से कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 2013 में जब यहाँ पर अवाम ने उन्हें एक्सेप्ट किया था, 7-8 लाख वोट भी मिला कराची में, उसके बाद वो भूल क्यों गई इंटीरियर सिंध को, कराची को? आज 2017 हैं, अभी भी हम यहाँ पर देख रहे हैं कोई अच्छा रिफॉर्म एजेंडा अपोजिशन का हमें यहाँ पर नज़र नहीं आ रहा जो चैलेंज करे पीपल्स पार्टी को हुकूमत के अंदर। तो कहाँ है PTI? कहाँ है? फोकस सारा पंजाब चला गया, फोकस कभी पैनामा चला जाता है, कभी धरना बाकी एरिया को भूल जाए। पहली बात तो ये है कि जितने भी करारदाद हम सिंध असेंबली में लेकर आए हैं उनको हमेशा हुकूमत की कोशिश रहती है कि रद्दी की टोकरी में डाल दिया जाए। हमने KPK में जो पुलिस रिफॉर्म्स लेकर आए और आपने देखा कि वाज़े तौर पे पूरे पाकिस्तान में इसकी धूम मची कि KPK के अंदर पुलिस जो है वो आज़ाद हो चुकी, एक इंडिपेंडेंट इदारा बन चुकी है। तो वो रिफॉर्म्स जो हम KPK में लेकर आए वही एक्ट हम सिंध असेंबली में भी ला के हमने पेश किया, हमने पंजाब में भी पेश किया। लेकिन यहाँ पर पॉलिटिकल विल नहीं है, जहाँ पे लोगों की नज़रियात ही मुख्तलिफ हों, जहाँ पे मफादात जो है वो सियासत का नया रूप हो, तो वहाँ पे किसी किस्म की भी संजीदगी जो है वो दिखाई नहीं। लेकिन पॉइंट ये है कि अगर पंजाब के दूसरे शहरों में धरने हो सकते हैं, अपोजिशन जो है पंजाब के अंदर मियाँ साहब थोड़ा एक्टिव रोल प्ले कर सकते थे, जहां पर वो चैलेंज कर सकते थे शहबाज शरीफ को
بہت سارے پروجیکٹس کے اندر جہاں سوالات اٹھتے تھے وہاں پر نہیں کیا. تو واٹ آئی ایم سیئنگ کہ نیشنل لیول پر جو سیاست ہو رہی ہے وہ اگر وہاں پر فوکس ہے خان صاحب کا تو باقی آپ بول جائیں. That has a trickle down effect. اگر آپ کا نیشنل لیول پہ آپ نے کسی بڑے ایشو کو اٹھا کے رکھا ہوا ہے اور کرپشن جو کہ ناسور کی طرح پاکستان کو کھوکھلا کیے جا رہا ہے, ہمارے نظام کو, ہمارے سسٹم کو, اس کرپشن پیناما پیپرز کے اوپر اگر فیصلہ, میں نے آپ سے کہا کہ صحیح فیصلہ جس دن آ گیا پیناما کا, اس دن آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کا مستقبل جو ہے وہ بہت روشن آپ کو نظر آئے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب اوپر کے لیول پر احتساب نہیں ہوگا تو نیچے کے تو وزیر اور دیکھیں پیناما کا فیصلہ تو آنا چاہیے. دیکھیں ناز, میرا جو کنسرن ہے پیناما کا ریزولوشن آنا چاہیے. یہاں پر جو ننگا احتساب ہے وہ ہونا چاہیے ایوڈ سے, لیکن آج تک وہ نہیں ہوا. کوئی ادارے یہاں پر تگڑے نہیں بنے. اگر پیناما کا ایشو کورٹ میں ہے تو باقی بھی تو مسائل ہیں نا. میری بات مکمل ہونے دیں. ایک بڑا ایشو ہے, ایک تگڑا ایشو ہے, ایک ایسا ایشو ہے جس کے اوپر کوئی جرات نہیں کر سکتا ہاتھ ڈالنے کی. آج تک میاں صاحب ہو یا پاکستان پیپلز پارٹی ہو, انہوں نے کبھی احتساب ہونے نہیں دیا اور ڈیلز پہ ڈیلز NRO کرتے رہے تاکہ ان کا احتساب نہ. تو جہاں اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوتی تو وہاں پہ نیچے کے درجے سے لے کے اوپر کے درجے تک آپ کے پاس کرپشن ہوتی ہے. So you're betting only on Panama, rest باقی ایشو چھوڑ دیں. میں آپ کو ایک again I would tell you one thing with the fact, I agree with the fact کہ بالکل پاکستان تحریک انصاف کو 8.5 لاکھ ووٹ کراچی سے ملے اور آنے والے, اور بلکہ اس سے بھی کئی گنا زیادہ میں سمجھتی ہوں ووٹ ملے جو کہ دھاندلی کے ذریعے ہمارے ووٹ چھین لیے گئے ہم سے. لیکن ہم نے اس بات پہ میں بالکل آپ کی بات سے متفق ہوں, میں اگری کرتی ہوں. اپنی غلطیوں کو, اپنی کوتاہیوں کو ایکسیپٹ کرنا ضروری ہے. اگر کوئی سیاسی جماعت اپنا احتساب خود نہیں کرتی, اپنی غلطیوں کو خود نہیں مانتی تو وہ خود جمہوری پارٹی نہیں ہے. آپ دیکھیں نا, آپ نے ناز دیکھیں نا, آپ نے معذرت کے ساتھ پی ٹی آئی کو بہت ایشوز پہ ہم سپورٹ بھی کرتے ہیں, پیناما پہ, دوسری چیزوں پہ, لیکن باقی تمام چیزوں پر جو فوکس ہونا چاہیے تھا وہ پی ٹی آئی کا نہیں ہوا. کراچی میں اگر آپ کو ایک اچھی ایکسیپٹیبلٹی ملی 2013 میں, اس کے بعد آپ بھول گئے, آپ نے جو ریل ایشوز ہیں ان کو ہائی لائٹ نہیں کیا. آپ دیکھیں کنسسٹنٹلی ایک کمٹمنٹ کی ایفرٹ ہمیں نظر آنی چاہیے. آپ دیکھیں ڈی ایچ اے میں بیٹھ کے آپ سمجھ انٹیریئر سندھ کے مسائل حل کر لیں گے, آنسر از نو. تو آپ کو اچھی آرگنائزیشن چاہیے, تگڑی آرگنائزیشن. بالکل میں آپ کی اس بات سے متفق ہوں کہ ایک اسٹرانگ آرگنائزیشن, ایک اسٹرانگ تنظیم جو ہے وہ پارٹی کا میسج ہر علاقے تک پہنچاتی ہے اور ان کی ٹرو ریپرزنٹیشن کرتی ہے. پی ٹی آئی از ورکنگ آن دیٹ. لیکن پی ٹی آئی کا ایک جو لیبل ہے وہ صاف ستھرا, ایک ٹرانسپیرنٹ لیبل ہے, ایک نان کرپٹ پولیٹیکل پارٹی ہے, ایک ایسی پولیٹیکل پارٹی ہے جس پہ کرپشن کا ایک بھی دھبا نہیں ہے. تو یہ بات اپنی جگہ درست ہے. اور تنظیم سازی کا جو عمل ہے اس پہ پی ٹی آئی کا بڑا زیادہ فوکس ابھی آج کل بہت زیادہ, ہم تیزی سے اس چیز کے اوپر دو وی آر لیٹ میں بھی ہو سکتا ہے یہ کام ہمیں پہلے کر لینا چاہیے تھا. لیکن چونکہ توجہ مرکزی بنیادی ایشوز کے اوپر تھی, جب آپ بڑے مگرمچھ کو نہیں پکڑیں گے تو تالاب کی چھوٹی مچھلیاں کہیں گی کہ جی ہمارے پیچھے تو پڑ گئے اور بڑے مگرمچھ کو چھوڑ دیا. تو اس لیے میاں صاحب کے اوپر کڑے طریقے سے ایک اسٹرانگلی جس کمٹمنٹ کے ساتھ عمران خان صاحب کھڑے رہے, جس کمٹمنٹ کے ساتھ ہم نے بیک آف نہیں کیا, تو اس پہ بات کرتے ہیں. پاکستان کے لیے بہت امپورٹنٹ وقت ہے. خالد محمود رسول میرے ساتھ موجود ہیں, پولیٹیکل اینالسٹ ہیں, اکانومی پر دسترس رکھتے ہیں. ان سے پوچھتے ہیں کہ یہاں پر ہو کیا رہا ہے اور عوام جو ہے وہ کنفیوزڈ ہے یا سمجھ گئی ہے تمام سیاستدانوں کی اسٹریٹجی کو کہ ان کو ملنا ملانا کچھ نہیں ہے, یہاں پر صرف نعرے اور باتیں ہو رہی ہیں. خالد صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. عادل صاحب کیسے ہیں آپ؟ سر فائن, تھینک یو, بہت شکریہ میں جوائن کرنے کا. خالد صاحب آپ کیسے دیکھ رہے ہیں